बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और AI जनरेटेड पार्टी अगर होगी तो AI ही जारी करती रहेगी, यानी ये वो पार्टी है जिसको लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते हैं। मैं इसको AI जनरेटेड पार्टी कहता हूँ क्योंकि ये अमली तौर पर कम और सोशल मीडिया पर ज़्यादा इन रहती है। अमली तौर पर इसलिए कम है कि इसका जो बयानिया बनाया गया था वही सारा आर्टिफिशियल बयानिया था और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तैयार किया गया था। इसीलिए तो करोड़ों घर बन गए, अरबों दरख्त लग गए और खुशहाली आ गई। IMF के पैसे उसके मुंह पर मार दिए गए। ये सब वो आर्टिफिशियल बातें थी जो बाद में सच साबित ना हो सकी और गवर्नमेंट का धरन तख्ता हो गया और लोग आहिस्ता आहिस्ता इससे मुतनफ़र होते चले गए। लेकिन अब एक मरतबा फिर AI इसका काम लेकर कुछ ऐसी तस्वीरें जारी की गई जिनमें दिखाया गया कि शायद इस तरीके इंसाफ के मुबैना यानी ये मुबैना तो नहीं, हकीकी बानी जो हैं इमरान खान, वो जेल में वर्जिश कर रहे हैं और उसके लिए उन्होंने थ्रेडमिल जो है वो चौराहे में रखी हुई है। पीछे कैदी भी मौजूद है और उसमें वो कर रहे हैं। एक तस्वीर के अंदर वो कान पकड़ते हुए नज़र, शायद वो उनको कान पकड़ कर बैठके लगाने का हुक्म था वो दे रहे हैं। फिर वो राड के साथ कुछ एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो इस तरह की बेशुमार तस्वीरें जो हैं वो जारी की गई। और मज़े की बात सुने कि इमरान खान की बहन अलीमा खान ने भी ये कह दिया कि ये तस्वीरें इसमें से कुछ मुझे असल लग रही हैं। तस्वीर असल थी, ये बात मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि अब इसको AI क्रिएटेड किया गया है, लेकिन ये 2016 की इमरान खान की एक तस्वीर थी। आपको याद होगा जब इमरान खान का खैबर पख्तूनख्वा से एक जत्था आ रहा था फसाद फैलाने के लिए इस्लामाबाद, तो बनी गाला में डिप लगाए थे। ये वही लिबास है वो डिप लगाने का। इसमें भी उसी तरह से वो डिप लगाते और पीछे जंगले के पीछे से तस्वीर लेते हुए दिखाया गया है। AI जनरेटेड है कि नहीं है, इसके लिए फैक्ट चेक बहुत ज़रूरी था। तो मैंने ये गूगल से ही रिक्वेस्ट की कि ये तस्वीरें बहुत आम हो गई हैं। हमें अलीमा खान तो ये बता रही हैं कि ये मुझे असली मालूम होती हैं, आप बताएं आपको कैसी मालूम होती है। तो जो उन्होंने लिखा वो सुनने के काबिल है। उन्होंने कहा कि जेल में इमरान खान की वर्जिश करते हुए तस्वीर बज़ाहिर AI यानी मसनूई ज़हानत से तैयार की गई हैं या शदीद तौर पर एडिट शुदा मालूम होती हैं। हालांकि बाज़ दावे इसके सही होने का दावा करें और उन्होंने अलीमा खान का नाम भी शामिल किया। उन्होंने कहा फैक्ट चेकिंग और AI टूल्स के मुताबिक सूरत हाल मुख्तलिफ नज़र आती है। गूगल के सेंथी ID, ये सेंथ ID एक उनकी टूल है जिससे वो AI को तलाश करते हैं कि जांच में ये इशारा मिला कि तस्वीर का ज़्यादातर हिस्सा पूरा हिस्सा AI के ज़रिए तैयार या बाद में एडिट किया गया है। पेश इस वाली असल तस्वीर गालबन सन 2016 की एक वीडियो से ली गई है जिसमें इमरान खान बनी गाला में वर्जिश कर रहे थे। बाद इस तस्वीर में जेल के नासर मसलन सिक्योरिटी एहलकार और बार और फेंसिस शामिल कर दी गई। मुशाहदा करने वालों ने इस तस्वीर में AI से बनी तस्वीर की आम निशानियां भी नोट की हैं। मसलन पस मंज़र में मौजूद पुलिस एहलकार एक जैसे दिखाई देते हैं और एक ही अंदाज में खड़े हैं और मुमकिन है कि वर्दियाँ इसी मुकाम के मुताबिक ना हो जहाँ इमरान खान को हिरासत में रखा गया है, यानी अडयाला में। फैक्ट चेकर इससे कबल भी जेल में इमरान खान की मुतअद्दिद जेली या AI से तैयार करदा तस्वीर को गलत साबित कर चुके हैं जो सोशल मीडिया पर गर्दिश करती रही और बाज़ औक़ात कुछ मीडिया अदारों ने भी इन्हें इस्तेमाल किया। ये तमाम ज़राए इस बात का जायज़ा लेते हैं कि जेल में इमरान खान की वर्जिश करती हुई तस्वीर हकीकी या AI से तैयार की। इस हवाले से मुतज़ाद बयानात और तकनीकी तजुर्बों की निशानदेही करते हैं। याद रखें इमरान खान जेल में हैं और जेल में उनको तमाम सहूलियात मिली हुई हैं जिसमें वर्जिश के लिए भी एक कमरा मुख्तस है। 8 बैरकों की एक बैरक बनाई गई है, यानी उनका कुक अंदर है, उनकी हेल्थ टीम अंदर है, उनके बहुत सारे खादम हैं जो उनके साथ मौजूद रहते हैं और उनका ख्याल रखते हैं। वो बाकायदगी के साथ वर्जिश भी करते होंगे क्योंकि इमरान खान को हम उस ज़माने से जानते हैं जिस ज़माने से वो क्रिकेट खेला करते थे और वर्जिश को कभी छोड़ते नहीं थे। थ्रेड मिल उनके पास होगी, साइकिलिंग मशीन होगी, वेट ट्रेनिंग के लिए भी होगी, लेकिन ये सारी चीज़ें चौक चौराहों में नहीं होंगी। अलीमा खान ने सिर्फ इसमें एक तीली का इजाफा किया और वह ये कि मुझे ये असल लगती हैं, हालांकि ये असल तस्वीर नहीं थी। लेकिन क्या किया जाए कि जब एक पार्टी की बुनियाद ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर रखी जाएगी, जब लोगों को एक मखसूस बयानी के अंदर गुमराह कुन प्रोपोगंडा
پھیلایا جائے گا، جب طلبہ کو اس گمراہ کن پراپوگنڈے کے اندر جو ہے ملوث کیا جائے گا ٹیچرز کے ذریعے، اور جب لوگوں میں یہ بات پھیلائی جائے گی کہ پچھلی دور حکومت تو بہت کرپٹ تھی، ہم کام کرنے والے ایماندار لوگ ہیں، اور نکلتا یہ ہے کہ یہاں پر گوگی اور پنکی جو ہیں بڑے بڑے فراڈ کر نکل گئیں، کوئی عوامی کام نہ ہوا، کوئی بڑا پروجیکٹ نہ بنا، ماس ہوئے کٹے انڈے اور مرغیاں دینے کے، اور کوئی کام نہ ہوا۔ مصروف اس وقت جیل میں ہیں، اور آئے روز جیل سے ایسی خبریں نکل کر آتی ہیں، کیونکہ ان کے جو ملاقاتی ہیں وہ باہر کھڑے ہو کر اندر کے حالات بتا رہے ہوتے ہیں، اور غیب کی باتیں شاید ان کے علم میں ہوتی ہیں کہ وہ غیب کی باتیں جو ہیں اندر سے عمران خان کے ذریعے بتاتے ہیں، اور اندر سے نہ صرف سیاست کی جا رہی ہے بلکہ ریاست کے خلاف جو ہے سازش بھی کی جا رہی ہے۔ عمران خان اڈیالہ میں ہیں، خوش ہیں، صحت مند ہیں، اور ورزش کر رہے ہیں، دیسی مرغ اور اس کے ساتھ دیسی مرغ کی یخنی اور مٹن کے وہ حصے جو ان کو پسند ہے، وہ پٹ کا گوشت اور چانپے وہ کھا رہے ہیں۔ کھانے پینے کے شوقین آدمی ہیں، صبح کا ناشتہ جس طرح سے وہ کرتے ہیں وہ ایک پہلوان کی ڈائٹ لگتی ہے، اسی طرح وہ شام میں جب کھانا کھاتے ہیں تو وہ بھی ایک پہلوان کی ڈائٹ ہے، لیکن ورزش وہ معمول کے مطابق کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ لیکن اس طرح کی تصویریں اور اس طرح کی ویڈیوز اے آئی سے جنریٹ کر دی جاتی ہیں، اور اس کا ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے، جو باہر بیٹھے جو ہیں ٹرولرز جو ہیں وہ ان کو مزید پھیلاتے ہیں، جو ان کے لوگ ہیں جو ابھی بھی یہاں سے بیمار ہو کر باہر گئے تھے اور ابھی تک باہر ہی ہیں، وہاں سے بہ کر اپنے یوٹیوب چینلز پر، اپنے انسٹا پر، اپنے ٹک ٹاک پر اور اپنے ایکس پر جو ہے لگا کر اس کو ایک بیانیہ بناتے ہیں، اور اس بیانیے کو پھر نہ صرف نشر کیا جاتا ہے بلکہ پھیلایا بھی جاتا ہے۔ یہ سینہ گزر جیسے بیانیے ہیں، اور یہ اب اے آئی کی تصویر میں نے آپ کو ثابت بھی کر دیا۔ آپ بھی ان تصاویر کو جب یہ ساتھ لگی ہوں گی، ان تصاویر کو اگر گوگل پہ یا کسی بھی اے آئی فیکٹ چیک ٹول کے اندر دیں گے تو وہ آپ کو اسی طرح کی صورتحال بتائے گا۔ یہ تصویریں ہرگز اصل نہیں تھیں، جعلی تھی، لیکن جان بوجھ کر علی خان کے منہ سے یہ بیان نکلا کہ مجھے یہ اصل لگتی ہیں، تاکہ لوگوں میں وہ عمران خان کا امیج جو 2016 میں تھا، جو ایک انقلابی لیڈر کا اس کا پرسپیکٹیو تھا یا اس کا ایک حقہ تھا، وہ قائم رہے، اور وہ قائم رہے گا تو پارٹی کو کسی نہ کسی طور پر زندہ رکھا جائے گا۔ پارٹی کو زندہ رکھنے کے لیے اس طرح کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے استعمال صرف آرٹیفیشل پارٹی ہی کر سکتی ہے، یعنی اے آئی جنریٹڈ پارٹی نے اے آئی جنریٹڈ تصویریں جو ہیں وہ جاری کر کے ثابت کر دیا کہ یہ سوشل میڈیا کی پارٹی ہے، آن گراؤنڈ کچھ نہیں ہے۔ جو چند لوگ موجود ہیں وہ اے آئی انفلوئنسرز تھے، جن میں بہت سارے نام اگر میں بولنا چاہوں گا تو سارے کے سارے وہ لوگ تھے جو اسی طرح کی خبریں اور اسی طرح کی جعلی جھوٹی خبریں دے کر سامنے آئے تھے، اور آپ کے سامنے ہے کہ شہباز گل نے اپنی 450 ویڈیوز جو ہیں ان کو ڈیلیٹ کیا ہے، کیونکہ اس میں جھوٹ بولا گیا تھا۔ اسی طرح شہزاد اکبر جو ہیں وہ گرفت میں ہیں، آدر راجہ بڑا واجہ وہ ان کے خلاف جو ہے کیس جیت چکے ہیں، اور اس پر کیس ثابت ہوا، اور اس نے ابھی تک وہ اپنے ایکس پہ اور اپنے انسٹا پہ وہ لگایا ہوا ہے جی، وہ جس میں عدالت نے ان کو جھوٹا ثابت کرتے ہوئے ان پر جرمانہ کیا ہے۔ اسی طرح بہت سارے لوگ ہیں جو موجود ہیں، لیکن وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کر ایسی خبریں نکالتے ہیں تاکہ باہر بیٹھ کر وہ یہاں انقلاب کو جو ہے لیڈ کر سکیں۔ نہ یہ باہر والے اصلی ہیں، نہ یہاں والے کوئی اصلی انقلاب لانا چاہتے ہیں۔ یہ ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس پارٹی ہے جو اے آئی کی مدد سے بنی تھی، فیض حمید اس کے پیچھے تھے، اور اس کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ہی صرف اس لیے کہ باقی پارٹی جو تھی وہ سوشل میڈیا پر ایکٹیو نہیں تھی، ان کو بہت بعد میں یعنی 10 سال کے بعد خیال آیا کہ سوشل میڈیا بھی کوئی چیز ہے، وہاں پر بھی جانا چاہیے، اور ابھی تک ان پارٹیز کا جو ہیں اس پارٹی سے کچھ 10 سال پیچھے ہیں اس معاملے میں، سوشل میڈیا کے معاملے میں۔ ووٹ میں آگے ہوں گی، سیاست میں آگے ہوں گی، لیکن آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں پی ٹی آئی کا کوئی ثانی نہیں، دور تک بلکہ بہت دور تک یہ ہے ہی اے آئی پارٹی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔